बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। जो शख्स अल्लाह को गाली दे, जो अल्लाह को बुरा कहे, जो अल्लाह को बेटा ठहराए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की औलाद ठहराए, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन को बेटा ठहराए, ऐसे लोगों के त्योहारों में क्या मुसलमान की जमीर गवारा कर सकती है कि उसके अंदर शिरकत करे, उनके त्योहारों के अंदर शामिल हो, उसके त्योहारों के अंदर हम मुबारकबादी दे और गिफ्ट दे? क्या मुसलमान की जमीर ये गवारा करेगी मेरे भाइयों? अगर हमारे और आपके दिलों में जर्रा बराबर ईमान की अगर चाशनी बाकी है, जर्रा बराबर अल्लाह की गैरत अगर तुम्हारे दिलों के अंदर है, जर्रा बराबर अगर ईमान है तुम्हारे दिलों के अंदर, तो जरा सोचो कि जो लोग अल्लाह के लिए बेटा बनाते हैं, अल्लाह के ताल्लुक से अकीदा रखते हैं कि रब ने बेटा पैदा किया है, ऐसे लोगों के त्योहारों में हम शिरकत कर रहे हैं, अपने बच्चों के लिए ड्रेस बनवाते हैं और टोपी नुमा ना जाने क्या टोपियां बनवाते हैं, और इसी तरह से अजीब व्हाइट कलर का कापूस की शक्ल में ला करके हम अपने बच्चों को देते हैं, और वो बच्चे जाकर के कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटियों के अंदर और ना जाने कहां कहां। मेरे मुसलमान भाइयों, अगर थोड़ी सी गैरत तुम्हारे दिलों के अंदर है तो इससे हमें दूर रहने की जरूरत है। अपने बच्चों को सही तालीम दे, जो शरीयत की तालीम है, जहां शरीयत खुशी मनाने का हुक्म देती है वहां पे हम खुशी मनाएं और उन तमाम त्योहारों से दूर रहें जिसकी शरीयत क्या है, इजाजत नहीं देती है। सलफ़े सालिहीन इस ताल्लुक से सख्ती के साथ मना करते थे। हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहा करते थे कि ऐसे लोगों के ईद में शामिल ना हो, ऐसे लोगों के त्योहारों में शामिल ना हो। अबू हफ्स अल कबीर बयान फरमाते हैं कि जो 50 साल तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की जिसने इबादत किया हो, 50 साल अल्लाह की इबादत करता रहे, और ईसाइयों के त्योहारों में उनकी जिस दिन वो अपने त्योहार मनाते हैं उस दिन की ताजीम करते हुए अगर एक अंडा अगर वो पेश कर देते हैं, उस दिन की ताजीम करते हुए, मुबारकबादी पेश करते हुए अगर कोई एक अंडा पेश कर देता है तो कहते हैं उसकी 50 साल की इबादत जो है परायगा हो जाएगी, उसकी तमाम नेकियां जाए और बर्बाद हो जाएंगी। और अगर अजमत के ताजीम करते हुए, उस दिन की ताजीम करते हुए अगर स्पेशल कोई वो डिश बनाता है जो डिश दीगर अय्याम में वो नहीं बनाता है, अबू हफ्स अल कबीर बयान फरमाते हैं फकद कफरा, तो ऐसे आदमी ने कुफ्र किया। मुसलमानों, अगर हम उस दिन के अंदर एक खास लिबास अपने बच्चों को पहनाते हैं और एक खास गिफ्ट अपने बच्चों के हाथ में थमा करके अपने बच्चे की शक्ल वैसे बनाते हैं जिस तरह उनके त्योहारों में है, भला बताओ ये अकीदा, ये अपने बच्चों को जो हमें कपड़ा पहना करके भेज रहे हैं, बताओ हमारे अमाल का क्या होगा, हमारी नमाजों का क्या होगा जो 5 वक्त आकर के हम अल्लाह के घर के अंदर अदा करते हैं? ये कोई मामूली बात नहीं है मेरे भाइयों। मन तशब्बहा बिकौमिन फहुवा मिनहु, जो किसी कौम की मुशाबिहत इख्तियार करेगा उसका हश्र अल्लाह रब्बुल आलमीन कल कयामत के दिन उन्हीं नाफरमानों के साथ करेगा। इसलिए जरूरत इस बात की है कि मेरे भाइयों, ये जो क्रिसमस डे है ये जिनके लिए है वो मनाएं, हम उन्हें मना नहीं करते हैं, लेकिन आप उसके अंदर शिरकत ना करें। हमें एक बात बड़ी प्यारी लगती है, हमारे यूपी के जो मुख्यमंत्री योगी जी है वो कहा करते हैं, और प्यारी है उनकी बात जो है बयान के योग है, वो कहा करते हैं कि हम अगर किसी के मजार पे जाएंगे तो हम टोपी नहीं लगाएंगे और ना हम इस बात पर लोगों को मजबूर करते हैं कि वो हमारे मंदिरों में आए तो जो है हमारे लिबास पहन करके आए। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है, हमारे लिए हमारा दीन है, इस पर मुसलमानों को अमल करने की जरूरत है। लोग कहते हैं मुबारकबादी नहीं देंगे, खुशियां नहीं पेश करेंगे तो लोग नाराज हो जाएंगे। अल्लाह नाराज हो जाए मुसलमान को मंजूर है, लेकिन मखलूक नाराज हो ये मुसलमानों को मंजूर नहीं है। उल्टी गंगा कैसे बह रही है, हमारी अकल और दिमाग को क्या हो गया है, उल्टी सोच यहां से शुरू। इस तरह के जितने भी त्योहार हैं जो गैर शरई हैं उसके अंदर मुसलमानों की शिरकत हराम है, जायज नहीं है। और अगर कोई इस त्योहार में शिरकत कर रहा है तो गोया कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन को चिढ़ा रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को गाली दे रहा है, जैसा कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अंदर है। मेरे भाइयों,
یہ چند باتیں تھی کرسمس کے حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس طریقے سے خوشی منانے کی توفیق دے جس طریقے سے صحابہ کرام اسلاف اعظام نے خوشی منائی ہے, اور جہاں تک شریعت ہمیں اجازت دیتی ہے ہم وہیں پہ رہیں. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اگر ہم اس برائی کے اندر مبتلا ہیں تو اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس برائی سے دور رہیں. اور میں آپ سے ایک عہد لینا چاہتا ہوں, اس لائق تو نہیں ہوں جو بھی ٹوٹی پھوٹی باتیں میں نے آپ کے سامنے کہی ہے. مسلمانوں اور نوجوانوں اور والدین سے, ذمہ داروں سے میری ایک ہی گزارش ہے, 25 دسمبر آنے والا ہے, 25 دسمبر آنے والا ہے. خدا را اللہ کے لیے ایک قدم آپ اللہ کے لیے بڑھائیں کہ اس موقع پہ اگر آپ کے بچوں کو اسکول والے بلائیں بھی تو خدا را ایک دن اپنے بچوں کو اسکول نہ بھیجیں, اس دن اپنے بچوں کو خاص لباس نہ پہنائیں. جو لباس وہ پہناتے ہیں وہ عجیب و غریب لباس ہوتا ہے, نام مجھے اس کا نہیں یاد آ رہا ہے, لال کلر کا ہوتا ہے, وائٹ بھی ہوتا, سر پہ ٹوپی جو کپی کی طرح ٹوپی رکھی ہوئی ہوتی ہے وہ لباس پہنا کر کے خدا را ہم اپنے بچوں کو نہ بھیجیں. اور اسی طرح سے جو بھیجا جاتا کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ بھیجے ہی بھیجے, ایک مرتبہ اللہ کے لیے میرے بھائیوں اللہ کے اس گھر کے اندر عہد کریں کہ آنے والا جو 25 دسمبر ہے ہم اپنے بچوں کو یہ لباس نہیں پہنائیں گے, یہ تہوار منانے کا حکم نہیں دیں گے, ان کو گھر کے اندر قید کر کے رکھیں گے. تم ایک مرتبہ یہ کر کے دیکھو, اللہ کی قسم تم ایک قدم اللہ کی طرف بڑھاؤ گے, میرا پروردگار 2 قدم بڑھ کر کے آئے گا. تم رب کی طرف چلتے جاؤ گے, میرا رب تمہاری طرف دوڑ کر کے آئے گا. مسلمانوں یہ فتنے کا دور ہے, یہ تمہارے ایمان کے یہ فتنے کا دور ہے. یہاں پہ ایمان بچانا بڑا مشکل ہے, چہار جانب فتنے نظر آ رہے ہیں, کہیں ایمان کا سودا ہو رہا ہے, کہیں کفار کے تعلق سے, کہیں تہواروں کے تعلق سے. آج سارے کے سارے لوگ اسی در پہ ہیں کہ مسلمانوں کے دلوں سے ایمان کو کیسے نکالا جائے. یہ موقع ہے میرے بھائیوں, یہ وقت ہے, اپنے آپ کو سدھارے, اپنے آپ کو غیر شرعی تہواروں سے دور رکھے. آپ عہد کریں اللہ کے اس گھر کے اندر کہ ہم 25 دسمبر کے تہوار میں نہ خود شامل ہوں گے, نہ اپنے بچوں کو شامل کریں گے, نہ کوئی مخصوص پکوان پکوائیں گے. اس سے ہم تمام کے تمام دور رہیں گے. ایک مرتبہ تم کر کے دیکھو, رب تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے تم کو کتنا بڑا انعام دے گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. میرے بھائیوں کریں گے آپ لوگ ایسا انشاءاللہ؟ کریں گے. اللہ کے اس گھر میں عہد لے رہے ہیں, یہ کوئی معمولی جگہ میرے بھائیوں نہیں ہے, یہ رب کا گھر ہے. اگر آپ نے یہاں وعدہ کیا ہے تو آپ عزم مصمم کر لیں کہ اب اس کے بعد جو ہے ہم کسی کرسمس اور 25 دسمبر کی تہوار میں اس میں ہم شرکت نہیں کریں گے. عہد کرے, من کان للہ کان اللہ لہ. تم اللہ کے لیے برائی چھوڑو گے نا, اللہ اس کے بدلے اتنی بڑی نعمت دے دے گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں حق بات کہنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ رب العالمین جب تک زندہ رکھے, ایمان پر زندہ رکھے, توحید پر زندہ رکھے, خاتمہ ہو توحید پر ہو, ہمارے دل اپنے مسلمان بھائی کے لیے پاک و صاف ہو. واقول قولی واستغفر لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے. سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں. کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین.